13 फरवरी 2022 की शाम बिम्बर की तहसील बरनाला में सोहेल करामत नामी एक नौजवान को कत्ल कर दिया गया। मुबीना तौर पे नौजवान अपनी मां का इकलौता बेटा था और उसकी एक ही बहन थी। उस नौजवान को कत्ल कर दिया गया। इब्तदाई इतलात के मुताबिक जो एफआईआर दर्ज हुई थी उसमें यह लिखा गया कि दो ग्रुपों के दरमियान आपस में जमीनी तनाजा था, जिसकी वजह से सोहेल करामत वहां पर मेहनत मजदूरी की गर्ज से कोई पाइप ठीक करने के लिए गया था, जिसे कत्ल कर दिया गया मिर्जा शफीक जराल की ग्रुप की तरफ से असलम मलक के ग्रुप को फंसाने के लिए। ये इतलात इब्तदाई तौर पे थी और इस पे एफआईआर भी दर्ज हुई। एफआईआर के बाद कुछ लोग अरेस्ट, मिर्जा शफीक जराल जो है वो अरेस्ट हुआ और कुछ और जो लोग थे वो भी नामजद थे इस एफआईआर में। जबकि इस सारे मामले के बाद जो हकाइक सामने आए, जिसमें दूसरी पार्टी ने ये क्लेम किया कि उनकी क्रॉस फायरिंग हुई और जो सोहेल करामत है वो तो शफीक का दोस्त था, शफीक के साथ आया हुआ था और शफीक तो हल्फन कह रहा है कि उसका जो दोस्त है उसके पास वो वहां पर आया और क्रॉस फायरिंग में वो मारा गया। जबकि शफीक कह रहा है कि उसके पास किसी किस्म का कोई वेपन नहीं था। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक जो सोहेल करामत है उसके सर में जो गोली लगी है वो सर के अंदर मौजूद है और वो दूर से लगी है। अगर वो खुद मारता, अपने पास से मारता अपने दोस्तों को, तो वो गोली पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक मेडिकली वो गोली दिमाग से उसको क्रॉस कर जाती। जबकि दूसरी पार्टी पे वो दावा कर रहे हैं कि उनकी क्रॉस फायरिंग हुई और फायरिंग के पुलिस को वहां से बाकायदा तौर पे गोलियों के खोल बरामद हुए। फायरिंग के वक्त पुलिस ने फायरिंग की वजह से दूसरी पार्टी जो थी उनके कुछ लोगों को गिरफ्तार भी किया। गिरफ्तार करने के बाद उन्हें छोड़ दिया गया। कहा यह जा रहा है कि पुलिस पे आला सतह की रिश्वत हुई चली, रिश्वत लेके पुलिस ने उनको वहां से निकाल दिया। जबकि मामला कुछ और है। जिस नज़र से हम देखते हैं इसको थोड़ा सा मैनिपुलेट किया गया कि दोनों पार्टीज की तरफ से फायरिंग हुई। शफीक जराल पे एफआईआर हुई, उसके साथ और लोग थे, उन पे मिर्ज़ा नवाज वगैरह जिन्होंने कुरान पे हलफ दिया वो अलग एक बहस है, वो सच्चे हैं वो झूठे हैं, उन पे एफआईआर हुई, उनके बंदे अरेस्ट हो चुके हैं। जबकि दूसरी तरफ दूसरी पार्टी जिसने क्रॉस फायरिंग की, क्रॉस फायरिंग एक ओपन सीक्रेट है, क्रॉस फायरिंग हुई, उस पर किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं हुई। सोहेल करामत जो अपनी बेवा माँ का इकलौता सहारा था वो तो इस दुनिया से चला गया। जबकि जो दो ग्रुप थे, जो ताकतवर ग्रुप थे जिनका जमीन का तनाजा था, उनमें से सिर्फ एक साइड की कार्रवाई हुई, सिर्फ एक साइड पे एफआईआर हुई, बंदा अरेस्ट हुआ। मैं ना जज हूं ना वकील हूं, ना मैं किसी की वकालत करूंगा, ना मैं कोई फैसला सुनाऊंगा, ना ये मैं कहूंगा कि उसे रिहा कर दिया जाए। मगर इतना एक समझ बूझ रखने वाले शख्स को पता होता है कि जब ओपन फायरिंग होती है, क्रॉस फायरिंग होती है, तो जब कानूनी कार्रवाई होती है, पुलिस हरकत में आता है, कानून अपने मामलात करता है, तो उसमें दोनों पार्टीज पे एफआईआर दर्ज की जाती है। जबकि मज़कूरा केस में सिर्फ एक पार्टी पर एफआईआर दर्ज की गई, जबकि वो पार्टी हल्फन कह रही है कि आप दूसरे लोगों को शामिल तफ्तीश करें, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, तो आप दूसरी पार्टी को शामिल तफ्तीश क्यों नहीं कर रहे। मेरा पहला विलाग इस मामले पे था और उस मामले में मैंने दानिस्ता या गैर दानिस्ता तौर पर उस शख्स को फेवर दी थी जो जिसका नाम जो मलक असलम है। मैंने ये भी कहा कि मलक असलम ग्रुप को फंसाने के लिए मिर्ज़ा जो शफीक है, इस ग्रुप ने उसको इस पे उसको फंसाने के लिए अपने दोस्त को मार दिया। जबकि हकाइक आहिस्ता आहिस्ता सामने होते हैं। मैंने इस केस को दोबारा से फॉलो अप किया, कुछ लोगों की मुझे कॉल्स आई, उन्होंने भी बताया फैक्ट्स क्या हैं। जब मैंने फैक्ट्स जाने तो मुझे ये पता चला कि पहले ये तफ्तीश इस केस की एसएसपी बिम्बर के पास थी, फिर एसपी मीरपुर के पास ट्रांसफ़र कर दी गई। बहरहाल वो एक कानूनी मामलात हैं, तफ्तीश ट्रांसफ़र हो सकती है, होनी भी चाहिए। केस को मज़ीद क्लियर होना चाहिए। रिश्वत के पुलिस पे इल्ज़ामात लगते हैं, जाहिर सी बात है वो भी एक फैक्ट है कि अगर इल्ज़ामात लगते हैं तो पुलिस को उनकी तरदीद करनी चाहिए। तरदीद कैसे होगी, कैसे मामलात क्लियर होंगे? अदालतें मौजूद हैं, अदालतें फैसला करती हैं, तो अदालती निज़ाम के अंदर वाज़े तौर पे अगर इस तरह का मामला पेश आता है तो इस तरह के मामलात पर जुडिशल कमीशन बनाया जाता है। इस तरह के मामलात पर अदालतें जब हैं वो जीआईटीज़ बनाती हैं तो मामलात वाज़े हो जाते हैं। जो भी हुआ था, एक मासूम नौजवान जो जिस पे किसी किस्म का कोई ना तो क्रॉस फायरिंग का इल्ज़ाम है, दोनों पार्टीज इस बात में मुत्फिक हैं कि वो तो वैसे ही वहां पे आया था।
جبکہ ابتدائی رپورٹ کے مطابق وہ تو وہاں پہ پائپ، جو پانی کا پائپ تھا وہ ٹھیک کرنے کے لیے آیا تھا۔ اب وہ شخص جو ہے وہ اس دنیا سے چلا گیا ہے، اس کی بیوہ ماں اکیلی ہے، اس کی ایک بہن رہ گئی ہے، ان کا کوئی سہارا نہیں اس نوجوان کے علاوہ جو ان دو گروپس کی لڑائی میں مارا گیا ہے۔ اب ریاست کا کام ہے، ریاست ماں جیسی ہوتی ہے، اور ریاست کا ہی کام ہے کہ بے سہاروں کو سہارا دینا۔ تو ریاست اب حرکت میں آئے، قانون حرکت میں آئے، عدالتیں جن پہ اعتماد مجھے اور آپ سب کو ہے، عدالتیں اس معاملے پہ جے آئی ٹی بنائیں تو کمیشن بنائیں تو ظاہر سی بات ہے معاملات کلیئر ہو سکتے ہیں، اور یہ اتنا مشکل نہیں۔ ایک شخص کی جان گئی ہے، ایک معصوم کی جان گئی ہے، جس کا کوئی اس کی بوڑھی والدہ جو ہے اس کے علاوہ کوئی خاطر اس طرح کا سہارا نہیں ہے، تو اس کے لیے ظاہر سی بات ہے ریاست ہی ماں ہے، ان کے لیے ریاست ہی سب کچھ ہے۔ اور اس کے بعد اللہ کے بعد اگر انصاف کی کسی سے انہیں توقع ہے تو وہ پاکستانی آزاد کشمیر کی عدالتیں ہیں۔ اگر عدالتیں اس معاملے پہ کمیشن مقرر کرتی ہیں تو 99.9% یقین ہے کہ معاملات کلیئر ہو جائیں گے۔ جے آئی ٹی بنتی ہے تو معاملات واضح ہو جائیں گے، جو بھی قصوروار ہے اسے سخت سے سخت سزا دینی چاہیے، کیونکہ ایک شخص کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، اور پھر ایک ایسے شخص کا قتل جس شخص کے جس شخص کا نہ باپ ہے نہ بھائی ہے، اور اس کی والدہ اس کے پیچھے اس کے ورثہ میں رہ گئی ہیں، اس کی بہن رہ گئی ہے۔ تو میرا اس سے پہلے بھی بلاگ گیا تھا، اس میں بھی میری عدالتوں سے ایک اپیل ہے، میری اس کیس کو فالو کرنے والوں سے اپیل ہے کہ عدالتوں سے مطالبہ کیا جائے کہ اس معاملے پہ کمیشن مقرر کیا جائے، اس معاملے کی تحقیقات کروائی جائیں، اور دوسری پارٹی کو شامل تفتیش کیا جائے۔ شامل تفتیش کرنے میں کوئی حرج نہیں، کسی کو میں تشدد کرنے کا نہیں کہہ رہا، کسی کو میں کسی پہ ظلم کرنے کا نہیں کہہ رہا۔ میری ایک چھوٹی سی ایک عرض ہے، گزارش ہے، اگر مان لی جائے کہ اس معاملے پہ عدالتیں جو ہیں وہ کمیشن مقرر کریں، اس پہ جے آئی ٹیز بنائی جائیں اور واضح تحقیقات ہو، اور دوسری پارٹی کو شامل تفتیش کیا جائے، اور جو لوگ خلف اٹھا رہے ہیں ان کو دیکھا جائے، اگر وہ سچے ہیں تو ٹھیک ہے، اگر وہ جھوٹے ہیں تو ظاہر سی بات ہے ایک بہت بڑا جرم ہے کہ آپ نے جرم کیا اور اوپر سے آپ خلف اٹھا رہے ہیں۔ مگر اگر واضح تحقیقات ہوں تو ظاہر سی بات ہے قانون میں صرف حلف کی بات پہ آپ یقین نہیں کر سکتے جب تک اس پہ تحقیقات نہیں ہوتی۔ تحقیقات ہوں، فیکٹ اینڈ فگر سامنے آئے تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی سامنے ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ اپنا ڈیر زیادہ خیال رکھیے گا۔ آخر میں ایک ہی گزارش کرتا ہوں کہ یہ زمینوں کے تنازعات، یہ یہاں پہ دشمنیاں، یہ عارضی ہیں، مگر ایک انسان کی جان بہت زیادہ قیمتی ہے، بہت ہی زیادہ قیمتی ہے۔ اگر وہ جان چلی جاتی ہے تو یقین کریں اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ اس سے بڑھ کر بھی کوئی چیز قیمتی ہے۔ اپنا ڈیر زیادہ خیال رکھیں، اپنوں کا خیال رکھیں، اور اس زندگی کو جو آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملی ہے اسے جئیں۔ اللہ نے کے بعد